दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे शख्स का किस्सा सुनाने लगा हूं जिसका कद पहाड़ों से भी बड़ा था और वो समंदर की तह से मछलियों को पकड़ता और सूरज की तपिश से उनको भून कर खाता। जी हां, दुनिया का सबसे ऊंचा शख्स जिसका नाम औज बिन अनक था, वो पहाड़ों से भी ऊंचा था और बाज रिवायात के मुताबिक वो 3,500 साल तक जिंदा रहा। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन रुकिए जरा, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, जिसमें देव कामत पहाड़ों से बड़े शख्स औज बिन अनक की कहानी सुनने जा रहे थे। जमीन उस वक्त खामोश नहीं थी, आसमान पर बादल नहीं, मगर फिजा में खौफ था। पहाड़ बुलंद थे, जंगल घने और दुनिया में इंसान कम मगर ताकतवर मखलूकात बसी हुई थीं। वो जमाना था आदम अलैहिस्सलाम के बाद का, जब नस्ल इंसानी बढ़ रही थी, मगर इंसानों के साथ जरियत, तुग़यान और गुरूर भी फैल रहा था। उसी जमाने में एक अजीब पैदाइश हुई, एक लड़की जिसे रिवायात में अनक कहा गया, आदम अलैहिस्सलाम की नाफरमान औलाद में से। वो फासिक, सरकश और वहशी तबीयत की थी। लोग उसे बदमनी समझते थे और कहते थे कि इससे खैर नहीं। उसी अनक ने एक बच्चे को जन्म दिया, एक ऐसा बच्चा जिसे देखकर हर शख्स लरज़ उठा, जिसके कदम जमीन पर पड़ते तो धरती कांपती, जिसके कंधे पहाड़ की ढलवान को छू लेते, जिसकी आंखें सूरज की रोशनी में भी चमकती रहतीं और जिसकी भूख नहीं, तबीयत का तूफान थी। कहते हैं वो जब रोया तो पहाड़ों में गूंज सुनाई दी, जब चलता दरख्त उसके रास्ते से टूटते जाते। लोग डरे, कहा ये इंसान नहीं बला है, मगर वो इंसान था, मगर अल्लाह की कुदरत का निशान और इंसानियत के लिए एक आजमाइश। वो जंगल में पला गया, जानवर उससे डरते थे, परिंदे उसके साए से भागते, शेर भी उसके सामने सर झुकाते। जब वो भूखा होता, एक हाथ में पूरा बैल उठाकर फाड़ देता, पानी के लिए नदी में खड़ा होता तो पानी घुटनों तक होता। लोग दूर से देखते और कहते कि ये नहीं बच सकेगा, इसकी भूख इसे मार देगी। लेकिन वो जीता गया, बढ़ता गया और बेरहम होता गया। एक दिन जब वो जवानी की तरफ बढ़ रहा था तो उसकी मां अनक के साथ एक हादसा हुआ। लोगों ने उसे मार डालने की कोशिश की क्योंकि वो फितना का सबब थी। औज ने अपनी मां की लाश देखी। उस दिन उसके अंदर इंसानों के खिलाफ नफरत का तूफान फूटा। उसने चीख मारी जो जंगलों, मैदानों और पहाड़ों में गूंज उठी। वो चीख इंसानियत के खिलाफ ऐलाने जंग थी। तुमने मेरी मां ली, अब मैं तुमसे दुनिया छीन लूंगा। वो चलता, गांव मुसम्मर हो जाते। वो खाता, मवेशियों के गल्ले खत्म हो जाते। वो शिकार करता, इंसान भी उसके लिए शिकार बन जाते। कहते हैं कि एक दिन उसने समंदर से मछली निकाली, इतनी बड़ी कि एक कबीला पूरा खा सकता था, और उसने तन्हा खाई। लोग दुआएं करते, आ भरते, या अल्लाह ये मुसीबत कब टलेगी। जमाना गुजरा, नबियों की मोहर बाकी नहीं थी। हत्ता कि एक दिन नूह अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली। उन्होंने इंसानों को बुलाया ईमान की तरफ, अमन की तरफ, सिराते मुस्तकीम की तरफ। लोग दो हिस्सों में बंटने लगे, मोमिन और जालिम, और उन जालिमों में सबसे ताकतवर, सबसे मगरूर औज था। नूह अलैहिस्सलाम ने औज को भी दावत दी, नसीहत की, कहा ए औज, जमीन पर गुरूर न कर, ताकत अल्लाह की है, इंसान की नहीं। ईमान ले आ, भलाई पाएगा। औज हंसा, ऐसी हंसी कि पहाड़ गूंजें। ईमान? मैं समंदर पार कर सकता हूं, पहाड़ फलांग सकता हूं, मुझे किसी खुदा की क्या हाजत, मैं खुद ताकत हूं। नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक अजाब आने वाला है, खुश्क जमीन पानी में डूब जाएगी, जो कश्ती में होगा बाकी रहेगा। औज ने कहकहा लगाया, कश्ती?
मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा, पानी मेरी ताकत को नहीं छू सकता। नूह अलैहिस्सलाम खामोश हो गए, क्योंकि वक्त आने वाला था। बादल उठे, बिजलियां चमकीं, आसमान फाटने लगा। बारिश नहीं, सैलाब बरसने लगा। जमीन के सीने से पानी फूटा, पहाड़ कांपने लगे। नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती चढ़ाई और औज वो पहाड़ की चोटी पर खड़ा हंसता रहा। पानी उसके घुटनों तक आया, फिर कमर तक, फिर गर्दन तक, फिर उसने चीख मारी, या नूह, मुझे बचाओ नबी। नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, आज अल्लाह के फैसले से कोई बचा नहीं सकता। पानी बढ़ा और गुरूर का पहाड़ डूब गया। कहते हैं वो आखिरी लम्हे तक आसमान की तरफ हाथ बढ़ाता रहा, मगर ताकत न बचा सकी। रात गहरी थी, पहाड़ों के पीछे सूरज डूबा तो आसमान सुर्ख शोलों जैसा लग रहा था। करीबी वादी के लोग उस दिन भी लरज रहे थे, क्योंकि उन्हें मालूम था कि जब सूरज डूबता है तो औज जाग उठता है। औज वो देव जिसका जिस्म पहाड़ों में गुम हो जाता था, जिसकी सांसों से धौंकनियों की तरह हवा चीखती थी और जिसके कदमों से जमीन कांपती थी। उस रात न दरिंदों ने आवाज निकाली, न परिंदे आसमान पर दिखाई दिए। हर जानदार जैसे मौत के गुजरने का इंतजार कर रहा था। औज की भूख बेमिसाल थी। कहा जाता है कि वह सुबह सवेरे खजूर के जंगल को जड़ों समेत उखाड़कर खा जाता और शाम को चोंच वाले पिंजरों की तरह इंसानों के घरों पर हाथ मारकर उन्हें उठा ले जाता। कई कबीले अपनी बस्तियां छोड़ चुके थे। बच्चे सहमे रहते, माँ बाप रात को जागकर हवाओं की आवाज सुनते कि कहीं वो देव वापस ना आ रहा हो। वो जानते थे अगर औज की नजर किसी पर पड़ जाए तो उसकी जिंदगी खत्म। रवायात कहती हैं कि ये वो जमाना था जब जमीन पर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का बड़ा हिस्सा खत्म हो चुका था। औज उन चंद मखलूकों में से था जो इस अजीम तूफान के बाद भी जिंदा बच गया, ख्वाह जैसे भी अल्लाह ज्यादा जानता है। लोग उसे फितना समझते थे। वो कहते थे कि ये इंसान नहीं, आजमाइश है। ना इसे तीर लगता है, ना नेजा रोक पाता है। अगर ये रहा तो हमारी नस्लें खत्म हो जाएंगी। लेकिन कौन मुकाबला करता? पहाड़ों से ऊंचा कद, इंसानों की फौज से ज्यादा ताकत और ऊपर से गुरूर की इंतहा। एक दिन वो बुलंद चट्टान पर खड़ा हुआ। बादल उसकी कमर से टकरा रहे थे। वो आसमान की तरफ देखकर गुर्राया, मैं जमीन का बादशाह हूं, कोई मेरा मुकाबला नहीं कर सकता। अगर आसमान वाला है तो मुझे रोक कर दिखाए। उसकी आवाज ने पहाड़ों को लरजा दिया। पत्थर लुढ़क कर वादियों में जा गिरे, झरने उबाल खाने लगे। इंसानों ने यह सुना तो उनका दिल दहल गया। ये सिर्फ ताकत नहीं थी, ये बगावत थी। फौरन आसमान पर बादल जमा होने लगे। बिजलियां ने इस तरह चमकना शुरू कर दिया जैसे किसी ने आसमान को फाड़ डाला हो। हवा तेज हुई, ढोलों की तरह गरज सुनाई दी। ये पहली बार था कि औज ने अपने कदम पीछे लिए। वो समझ गया था कि ये मामूली आंधी नहीं। बादलों के अंदर से नूर की एक लहर उतरी। इंसानों ने दूर से देखा और चीख उठे, ये अल्लाह का कहर है, आजमाइश अपने अंजाम पर है। एक बुजुर्ग नबी, रिवायात में इख्तिलाफ है, अल्लाह बेहतर जानता है, अपनी कौम के दरमियान आए और कहा, डरो नहीं, हर जाबिर का वक्त होता है और औज का वक्त करीब है। तुम सब्र करो, मदद करीब है। लोगों ने आस पकड़ी। वो जानते थे कि सिर्फ ताकत से देव नहीं गिरते, अदल और दुआ से फैसले होते हैं। औज ने गुस्से में पहाड़ की चोटी तोड़ दी। एक दरख्त को जड़ों से उखाड़कर लाठी बनाया, सूरज की तरफ देखकर हंसा, मैं कभी नहीं मर सकता। मगर आसमान खामोश नहीं था। बादल छा गए, रोशनी लपकी, जमीन धड़की, कुदरत का फैसला होने वाला था। वो दिन सूरज की तपिश से नहीं, खौफ की गर्मी से रोशन हुआ। पहाड़ खामोश खड़े थे, दरख्त सूखे हो रहे थे, जमीन जैसे किसी आने वाले फैसले का वजन उठा रही थी। लोग वादी के किनारे जमा थे। हर कोई आसमान की तरफ देख रहा था, जहां बादल गहरे होते जा रहे थे। औज बिन ओनुक
ایک صحرا نما میدان میں کھڑا تھا۔ اس کی سانسوں سے دھول اٹھتی تھی، ہر قدم پر زمین دھڑک جاتی۔ وہ غرایا، جس نے مجھے پیدا کیا ہے آئے، اور اگر نہیں آتا تو جان لو میں ہی خدا ہوں۔ یہ جملہ ختم ہوا اور آسمان جیسے شعلہ بن گیا۔ بادل گرجے، بجلیوں نے آنکھیں کھولیں، ہوا چیخنے لگی۔ اس لمحے زمین پر موجود ہر انسان لرز گیا۔ یہ صرف موسم نہیں تھا، یہ اعلان قہر تھا۔ وادی کے دوسرے کنارے ایک مقام عبادت تھا۔ وہاں ایک اللہ کے نبی، سادہ لباس، جھکا ہوا سر، لیکن چہرے پر یقین کا نور۔ انہوں نے ہاتھ اٹھائے اور فرمایا، اے رب عظیم، تو ہی جانتا ہے کہ یہ زمین تیرے بندوں کے لیے ہے، اور یہ جابر تیری نشانیوں کو چیلنج کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اسے کوئی نہیں جھکا سکتا، تو اسے دکھا دے کہ بادشاہی تیری ہے۔ لوگوں نے سسکیوں میں آمین کہا۔ کچھ نے اپنی اولاد کو سینے سے چمٹا لیا، کچھ نے زمین چوم کر کہا کہ آج فیصلہ ہوگا۔ ایک دھماکے جیسی بجلی آسمان سے گری، پہاڑ کی چوٹی پھٹ گئی، آگ کے شعلے اڑے، رونگٹے کھڑے کر دینے والی روشنی نے فضا کو دو حصوں میں چیر دیا۔ اوج چند لمحے کے لیے ٹھٹکا، وہ پہلی بار خوف میں ڈوبا، اس کی آنکھیں پھیلی ہوئی تھیں۔ اس نے غرا کر کہا، میں نہیں جھکوں گا، میں پہاڑ ہوں، میں طوفان ہوں۔ اچانک طوفانی ہوا اس کے ارد گرد دائرے کی طرح گھومنے لگی، ریت اس کے جسم سے ٹکرائی، فضا چیخی، اور پھر ایک اور بجلی، پہلے سے 1000 گنا زیادہ طاقتور۔ اوج کا چہرہ آگ جیسا روشن ہو گیا، وہ پیچھے لڑکھڑایا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب انسانوں نے پہلی بار اس کی کمزوری دیکھی۔ اوج نے ایک پہاڑ کی چوٹی پکڑ کر اپنے آپ کو سہارا دیا، لیکن پہاڑ بھی اس کے بوجھ سے ٹوٹنے لگا۔ زمین نے جیسے کہا ہو، جابر، زمین تیری پناہ نہیں، تیرا قید خانہ ہے۔ درخت جڑوں سے ہلنے لگے، ریت کے طوفان اٹھے، پتھر زمین سے باہر نکل آئے۔ اوج نے گھوم کر وادی کی طرف دیکھا جہاں انسان کھڑے تھے۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار غصے کے بجائے خوف تھا۔ وہ گرج کر بولا، میں اکیلا نہیں ہوں، میرے جیسی نسل آ سکتی ہے، اگر تم نے مجھے گرایا تو۔ اس کی بات پوری نہ ہوئی، آسمان سے ایک اور نور اترا، ایک ایسی روشنی جو انسانوں کی آنکھیں نہ برداشت کر سکیں۔ انہوں نے ہاتھ چہرے پر رکھ لیے، اور اوج نے پہلی بار چیخ ماری، ایسی چیخ کہ پہاڑوں کی چٹانیں لرز اٹھیں۔ خاموشی، پھر ایک زلزلہ نما دھڑکا، اور اوج اپنے گھٹنوں پر آ گرا۔ وادی میں موجود انسانوں نے پہلی بار سانس لیا۔ کوئی خوش نہ ہوا، یہ منظر خوفناک تھا۔ نبی نے ہاتھ نیچے کر دیے، ان کے ہونٹوں پر خفیف مسکراہٹ تھی، کیونکہ وہ جانتے تھے یہ آغاز انجام تھا۔ اوج زمین پر ہاتھ رکھ کر اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اب وہ پہاڑ نہیں تھا، وہ گرتا ہوا سایہ تھا۔ زمین تھر تھرا رہی تھی، آسمان بجلیوں کے گرج سے لرز رہا تھا۔ وادی کے کنارے کھڑے لوگ خاموش تھے، اپنی آنکھوں کے سامنے وہ منظر دیکھ رہے تھے جو نسلوں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ اوج، وہ دیو جسے کوئی شکست نہیں دے سکتا تھا، اپنے گھٹنوں کے بل گرا کھڑا تھا۔ اس کی سانسیں بھاری تھیں، ہر سانس ایسے جیسے ہزاروں پتھر رگڑ کھا رہے ہوں۔ اس کے ہاتھ زمین میں دھنس گئے، پہاڑ جیسے بازو تھر تھرا رہے تھے۔ ایک گہری دھراڑ اوج کے قدموں کے نیچے پیدا ہوئی، زمین جیسے نفرت کے ساتھ پکار رہی تھی، تیرا زمانہ ختم، تیری تکبر کی جڑ کٹ رہی ہے۔ درختوں کی ٹہنیاں جھکنے لگیں، ہوا رک گئی، وقت جیسے تھم گیا۔ اوج نے گردن اٹھائی، آنکھوں میں خوف اور غصے کی آگ ملی ہوئی۔ میرے جیسا کوئی زمین پر نہیں تھا، نہ ہوگا۔ تم مجھے ختم کر رہے ہو، لیکن کون روکے گا میرے بعد آنے والوں کو؟ اس کی آواز میں شکست نہیں، خطرہ چھپا تھا۔ اس وقت نبی آگے بڑھے، چہرے پر سکون، آنکھوں میں روشنی، قدموں میں یقین۔ انہوں نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے اور فرمایا، اے اللہ، تو نہ ظالم ہے نہ ظلم کو پسند کرتا ہے۔ زمین تیری ہے اور بندے تیرے۔ یہ جبر اور تکبر کا آخری ستون ہے، اس کو گرا دے، جیسے تو نے فرعونیوں کو غرق کیا، عاد اور سمود کو مٹایا۔ وادی میں سسکیاں سنائی دیں، عورتوں نے اپنے بچوں کو مضبوطی سے تھام لیا، مردوں کے آنسو بے اختیار بہہ رہے تھے۔
یہ خوف نہیں، یہ عدل کے اعلان کا منظر تھا۔ اچانک آسمان روشنی سے پھٹ گیا، ایک شہاب آتش وشاں، ایسے جیسے آسمان نے پتھر کا سورج پھینک دیا ہو۔ وہ روشنی سیدھی آسمان سے اتری اور اوج کے سینے پر آ گری۔ ایک چیخ ایسی کہ پہاڑوں کے دل پھٹ گئے، پہاڑ گونجنے لگے، زمین کھلنے لگی، ریت آندھی بن کر اڑی۔ اوج کے چہرے پر حیرت تھی، جیسے وہ پہلی بار مان رہا ہو کہ اس سے بڑا کوئی ہے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور غرور کی آخری سانس لیتے ہوئے بولا، تو واقعی وحدہ لا شریک ہے۔ اور پھر زمین نے اس کا بدن نگل لیا۔ ایک دھماکہ ہوا، پہاڑ لرزے، پھر خاموشی، صرف دھول اور سناٹا بچا۔ ہوا نے دوبارہ سانس لیا، پرندوں نے آسمان کا راستہ پایا، درختوں نے جیسے شکر ادا کیا، اور انسانوں نے پہلی بار خوف کے بغیر آسمان دیکھا۔ نبی نے لوگوں کی طرف مڑ کر کہا، دیکھ لو، طاقت ہمیشہ فنا ہوتی ہے، صرف رب کا حکم باقی رہتا ہے۔ لوگوں نے سجدہ کیا، آنسو زمین کو تر کرنے لگے۔ ایک بوڑھا شخص بولا، ہم نے جبر کو نہیں، اس کے انجام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ زمانہ گزرتا رہا، نسلیں بدلتی رہیں، لیکن اوج بن عنق کا قصہ صداؤں میں زندہ رہا۔ اوج بن عنق کی داستان میں ہم سب کے لیے بہت سے عبرت کے پھول ہیں کہ غرور کبھی سلامت نہیں رہتا۔ طاقت جسے اللہ دے وہی قائم رہتی ہے۔ ظالم کے لیے مہلت ہوتی ہے، معافی نہیں۔ اور جب اللہ کا حکم آتا ہے تو کوئی متکبر اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا۔ اور انسانوں نے سیکھا، طاقت کردار سے ہے، جسم سے نہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہمیشہ تکبر کی لعنت سے محفوظ فرمائے اور ہمیں دنیا و آخرت میں اپنا اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تابعدار و وفادار رکھے، آمین یا رب العالمین۔ تاریخ اور جنرل نالج کے متعلق مزید معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں اور تاریخ اور جنرل نالج کے متعلق معلومات حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔